अस्सलाम वालेकुम, आई एम मारियम। वेलकम टू MRK वर्क फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। इसको आज की तो ना कहें, गुज़िश्ता रोज़ की ही इसको ख़बर कहें। और गुज़िश्ता रात जो कार्रवाई डाली गई 26वीं आईनी तरमीम मंजूर करने के लिए, जिसके लिए इतनी मुलाकातें हुई, जिसके लिए इतना मनाया गया, जिसके लिए रूठोवो को बार बार उनकी बात मानी गई, मौलाना को जो मनाने के लिए हुकूमत ने जो मेहनत की, जो बिलावल ने मेहनत की, वो कल उसका जो फल है वो मिल गया हुकूमत को। और 26वीं जो आईनी तरमीम है वो सेनेट और कौमी असम्बली में पेश की गई। रात देर तक ये सारी कार्रवाई डलती रही, ये इजलास होता रहा। जो पहले सेनेट में ये जो शिकवार आईनी तरमीम है इसको लाया गया, फिर मंजूर करवाया गया। उसके बाद कौमी असम्बली में लाया गया शिकवार और 26वीं आईनी तरमीम को, और उसके बाद उसको मंजूर करवा लिया गया। दो तिहाई अक्सरियत से ये आईनी तरमीम मंजूर करवा ली गई है, दोनों ऐवानों से, सेनेट और कौमी असम्बली से। 224 वोट दरकार थे हुकूमत को, जबकि 225 वोट बढ़े हैं, जिसमें से जो मुनहरिफ अरकान हैं PTI के 6 उन्होंने वोट कास्ट किया, एक काफ लीग ने भी वोट कास्ट किया। और इस तरीके से जो है ये आईनी तरमीम मंजूर करवा ली गई। जो आईनी तरमीम थी उसका जब वोटिंग का अमल स्टार्ट हुआ तो वो डिवीज़न वाइज था, और डिवीज़न वाइज सबसे पहले जो वोट कास्ट किया गया वो नवाज शरीफ ने कास्ट किया। अब ये जो आईनी तरमीम है दोनों ऐवानों से मंजूर हो गई है। उसके बाद आज सुबह से 6 बजे इसकी तकरीब मुनक्किद होनी थी। दस्तखत की जो सदर ने करनी थी, सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने, उनके पास अब ये तरमीम चली गई है। इस तरमीम पे वो दस्तखत करेंगे, लेकिन ये तकरीब सुबह 6 बजे के जो है वो कैंसिल कर दी गई और कहा गया कि दिन के किसी वक्त ये तकरीब मुनक्किद की जाएगी, जिसमें पार्लियामेंटेरियन भी शिरकत करेंगे। और साथ ही साथ जो है वो ये जो ऐलान है वो बाद में किया जाएगा इस हवाले से कि आईनी तरमीम पर जो तकरीब है वो किस टाइम होगी। और इसके साथ ये भी बता दूं कि इसका जो तरीक़ाकार है, जज के मेन जो है वो चीफ़ जस्टिस का मुंतखब करने के हवाले से है। अच्छा, चीफ़ जस्टिस का जो ज़ेर बहस है, जिसके लिए टारगेट किया गया, वो यही तरीक़ाकार था कि जो ऑटोमेटिक तरीके से चीफ़ जस्टिस जो मुंतखब होता था सुप्रीम कोर्ट का, वो अब ख़त्म कर दिया गया है। यानी जो सीनियर तरीन मोस्ट जज होता था वो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बन जाता था, लेकिन अब ये तरीक़ा कार नहीं है। अब तरीक़ा कार कुछ मुख्तलिफ है। 3 जो हैं वो सिलेक्शन होगी कि 3 मोस्ट सीनियर तरीन जज। पहले तो सिंगल सीनियर तरीन जज वो आया और उसकी बारी थी, वो चीफ़ जस्टिस बन गया, लेकिन अब 3 सीनियर तरीन जजेस होंगे। उनको जो है 12 रुकनी पार्लिमानी कमेटी के पास उनके नाम जाएंगे, और उसमें से जो है वो नाम चीफ़ जस्टिस का सेलेक्ट होगा, जो कि वज़ीर-ए-आज़म को भेजा जाएगा। उसके बाद जो भेजा जाएगा ये नाम, वो सदर मुमलिकत के पास ये नाम जाएगा कि ये चीफ़ जस्टिस सेलेक्ट हुआ है। ठीक है, उसकी फिर मंजूरी दी जाएगी। 26वीं आईनी तरमीम के मुताबिक 3 सीनियर तरीन जजेस में से किसी एक जज के इनकार की सूरत में, जब कोई एक सीनियर तरीन जज इनकार करेगा तो नेक्स्ट की टर्न होगी कि वो उसका नाम सेलेक्ट हो गया जाएगा। अगले सीनियर तरीन जज का नाम ज़ेर गौर लाया जाएगा, जबकि चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान के जो ओहदे की मुद्दत है वो 3 साल, जबकि जो रिटायरमेंट की उम्र है वो 65 साल हद जो है वो मुकर्रर होगी। सुप्रीम कोर्ट के जजेस का इंतखाब जो है वो उसका तरीक़ाकार मुसव्वदे में जो मेंशन है 26वीं आईनी तरमीम में, वो भी आप लोगों के सामने रख दूं कि जिसके तहत सुप्रीम कोर्ट जजेस का तकर्रुर कमीशन करेगा, जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस करेंगे। कमीशन में 4 सीनियर तरीन जजेस होंगे, वफाकी वज़ीर कानून, अटर्नी जनरल और 2 सेनेट, 2 असम्बली के नुमाइंदे और 15 साल तजुर्बे का आमिल बार कौंसिल का नुमाइंदा शामिल होगा। आईनी तरमीम के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म या काबीना की जानिब से सदर को भिजवाई गई एडवाइस पर कोई अदालत, ट्रिब्यूनल या अथॉरिटी सवाल नहीं उठा सकती। सुप्रीम कोर्ट के जजेस के इंतखाब के लिए जुडिशल कमीशन में 4 अरकान पार्लियामेंट शामिल होंगे, जैसे कि 2 असम्बली से, 2 सेनेट से। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में आईनी बेंच बनाए जाएंगे। जुडिशल कमीशन सुप्रीम कोर्ट में आईनी बेंचेस और जजेस की तादाद का तयन करेगी। सुप्रीम कोर्ट के जजेस के तकर्रुर के लिए 12 रुकनी खसूसी पार्लिमानी कमेटी में तमाम पार्लिमानी जमातों की मुनासिबत से नुमाइंदगी होगी, यानी क्वालिटी होगी, यानी जो डिवीज़न होगी वो उसका तरीक़ाकार बता रहे हैं कि 8 अरकान कौमी असम्बली, 4 सेनेट से होंगे, और आर्टिकल 184(3) के तहत सुप्रीम कोर्ट अपने तौर पर कोई हिदायत या डिक्लेरेशन नहीं दे सकती। राइट, ये सारा कुछ उस 26वीं आईनी तरमीम में है। ये सारा कुछ ये इस तरीक़ेकार से चीफ जस्टिस जो है मुंतखब होगा। खैर, इसके बाद जो बात है
وہ زین قریشی کے حوالے سے ہے. ان کی جو سسٹر ہیں مہربانو قریشی، انہوں نے آلریڈی یہ خبر دی تھی کہ ان کا جو بھائی ہے زین قریشی وہ غائب ہے، وہ نہیں ان سے وہ مل رہا، ان سے رابطہ نہیں ہو رہا. ان کا اغوا ہونے کا خدشہ انہوں نے، ان کی سسٹر نے، شاہ محمود قریشی کی جو بیٹی ہیں مہربانو قریشی، انہوں نے کہا کہ زین قریشی سے ان کا رابطہ نہیں ہے. وہ یہ ڈاؤٹ تھا کہ وہ اغوا ہوئے ہیں. زین قریشی کا جو بیان ہے وہ منظر عام پہ آ گیا ہے. جب آئینی ترمیم منظور ہوئی تو اس کے بعد اب ان کا یہ بیان بھی سامنے آ گیا، وہ منظر عام پہ آ گئے. اور ان کا کہنا تھا کہ وہ والد یعنی شاہ محمود قریشی کے کہنے پہ وہ روپوش ہوئے تھے، اور ان کو کہا گیا تھا کہ کسی صورت میں آئینی ترمیم کو منظور نہیں ہونا چاہیے. جو زین قریشی، ان کا کہنا ہے کہ آئینی ترمیم کی حمایت سے متعلق میرا خلاف گمراہ کن پروپیگنڈے کیے جا رہا ہے. میرا قومی اسمبلی جانا تو دور کی بات، میں تو قریب سے بھی نہیں گزرا. زین قریشی کا کہنا تھا کہ میری کسی حکومتی اہلکار سے ملاقات ثابت ہو جائے تو سیاست چھوڑ دوں گا، پارٹی پالیسی اور بانی پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑا ہوں. یہ انہوں نے ویڈیو بیان میں آج جو شیئر کیا کہ وہ والد کے کہنے پہ روپوش ہوئے تھے. اب بات کرتے ہیں قومی اسمبلی کی، اور نواز شریف جو ہے انہوں نے ایک شعر سنایا ہے جس کی جو تصحیح کی ہے، جو کریکشن کی ہے، وہ مولانا فضل الرحمان نے کی ہے. جب اجلاس ہو رہا تھا تو اس میں جو خواجہ آصف ہیں ان کو نواز شریف نے کہا کہ وہ جب کھڑے ہوئے نواز شریف فوراً ہی خواجہ آصف نے جیسے تقریر اینڈ کی اور وہ بڑی جلدی میں بیٹھ گئے، عجلت میں تھے شاید، تو نواز شریف نے کہا کہ میں تو یہ شعر دینا چاہتا تھا خواجہ آصف کو، لیکن خواجہ آصف نے جلدی میں بیٹھ کے اپنی تقریر انہوں نے اینڈ کر دی. لیکن خیر جو شعر میں نے ان کو دینا تھا وہ میں خود پڑھ کے سنا دیتا ہوں. اور کیونکہ یہ جو عدالت کے حوالے سے تھی، یہ جو شعر تھا یہ عدلیہ کے کردار پر کہا کہ میں ایک شعر بتاتا ہوں. نواز شریف نے کہا، شعر پڑھ کے سنایا کہ ناز و انداز سے کہتے ہیں کہ جینا ہوگا، زہر بھی دیتے ہیں تو پینا ہوگا. جب میں پیتا ہوں تو کہتے ہیں کہ مرتا بھی نہیں، جب میں مرتا ہوں تو کہتے ہیں کہ جینا ہوگا. یہ نواز شریف نے شعر پڑھا. اس کے بعد مولانا فضل الرحمان کھڑے ہوئے ہیں اور ان کے شعر پہ خیر پورے ہال میں جو ہے وہ کہکا بھی لگایا گیا اور مسکرائے، سب کھل کے مسکرائے. شعر میں غلطی کی نشاندہی کرتے ہوئے مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ نواز شریف کی موقع کی مناسبت سے ضرور ہے شعر، لیکن شاعرانہ وزن سے خالی رہ گیا ہے. مولانا کی چٹکلے سے ایوان میں مزید کہکے لگ گئے. انہوں نے نواز شریف کی جانب سے پیش کیے گئے شعر میں غلطی کی نشاندہی کرتے ہوئے مولانا نے کہا کہ دستگی کرتے ہوئے دوسرے مصرے میں زہر بھی دیتے ہیں تو پینا ہوگا، نہیں ہوگا بلکہ درست اس طرح سے ہوگا کہ زہر دیتے ہیں تو کہتے ہیں کہ پینا ہوگا. تو نواز شریف کے جو شعر میں وزن نہیں تھا، جو تھوڑا سا غلط ہو گیا تھا، تو وہ مولانا صاحب نے درست کر دیا اور یہاں پہ بھی مولانا صاحب نے نواز شریف کو بچا لیا. خیر آج کی ویڈیو سے اتنا ہی. آپ سے ملاقات ہوگی نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک ساتھ. انٹل دین اللہ حافظ.